अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी धरती मेरी दुनिया में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान अमीना खान। नाज़रीन, मुल्क के दूर दराज इलाकों में मुकीम अवाम के मसाइल को अरबाब इख्तियार तक पहुँचाने के लिए मेरी धरती मेरी दुनिया का प्लेटफॉर्म हाजिर है। इस प्रोग्राम में न सिर्फ अवामी मसाइल को उजागर किया जाता है बल्कि अवामी आगाही के लिए जारी मुख्तलिफ प्रोग्राम्स और तारीख में झांकती रिपोर्ट्स भी शामिल की जाती हैं। आज के प्रोग्राम में भी अवामी मसाइल के साथ साथ दिलचस्प मालूमाती रिपोर्ट्स शामिल की गई हैं। तो नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज में सबसे पहले आपको लिए चलते हैं सुबह सिंध की तरफ और देखते हैं सिंध से मौसूल होने वाली अहम रिपोर्ट्स। दाता दरबार पर बम धमाकों के बाद दहशतगर्दों की जानिब से सोचे समझे मंसूबे के तहत जुमेरात की शाम सूफी बुजुर्ग अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार पर होने वाले बम धमाकों ने अहलियाने कराची को सोगवार कर दिया। वाक़ये के तीसरे रोज मजार को ज़ायरीन के लिए खोल दिया गया। मजार पर आने वाले ज़ायरीन इंतहाई पुरअज़्म हैं और इनका कहना है कि दहशतगर्दों के इन हथकंडों से इनके अकायद और हौसले पस्त नहीं हो सकते। हमारे इरादे बुलंद है, हम इस चीज़ से डरने वाले नहीं हैं। मौत बरहक है, नबियों को भी आई है, सहाबाओं को भी आई है, हमें भी आनी है। जो निज़ाम इन्होंने बनाया बहुत अच्छा बना दिया। अभी सिक्योरिटी का निज़ाम भी सही हो गया। के रसूल जो हैं वो इंशाल्लाह आते रहेंगे। दुश्मनों ने इस्लाम जितने भी भले कोशिश करें इंशाल्लाह कभी वो कामयाब नहीं होंगे इंशाल्लाह। मजार के दाखिली दरवाजे पर 2 नए वॉक थ्रू गेट्स लगा दिए गए हैं। अंदरूनी और बैरूनी अहाते में 26 पुलिस एहलकारों के अलावा प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स की एक बड़ी तादाद तैनात है। धमाकों में जख्मी होने वाले मजार के असिस्टेंट मैनेजर पन्नू खान सिक्योरिटी इंतजामात से मुतमईन नजर आ रहे हैं। ज़ायरीन का कहना है कि अगर सिक्योरिटी के इंतजामात बरवक्त किए जाते तो कीमती जानों को बचाया जा सकता था। सूफी बुजुर्ग हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी के मजार पर होने वाले बम धमाकों के बाद सिक्योरिटी इंतजामात को सख्त कर दिया गया है। ताहम पुलिस हुकाम का ये कहना है कि महकमा औकाफ की जानिब से सिक्योरिटी आलात की फराहमी के बाद सिक्योरिटी इंतजामात को मजीद मौसर बनाया जाएगा। कैमरामैन मुस्तनसर हुसैन के साथ मंसूर अहमद, दुनिया न्यूज़, कराची। दुनिया भर में स्पेस वीक 4 से 10 अक्टूबर तक मनाया गया। कराची में पाकिस्तान स्पेस एंड एटमॉस्फेयर रिसर्च कमीशन के ज़ेरे एहतमाम नुमाइश का एहतमाम किया गया, जिसमें लोगों को खला के असरार और रमूज से मुतालिक आगाही दी गई। नुमाइश में मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए गए जहाँ पर सैटेलाइट रिमोट सेंसिंग, GIS, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, टेलीमेडिसिन और खलाई साइंस के बारे में शुरका को मुफीद मालूमात फराहम की गई। तलबा को वीडियोस के जरिए निज़ाम शमसी में शामिल सैयारों की गर्दिश और माहौलियाती आलूदगी के फैलाव के खतरात के बारे में मालूमात फराहम की। ये चीज़ लेके जाती है उसको 38,000 किलोमीटर जो आज तक हमें यानी कि स्कूल्स वगैरह में सही से नहीं बताया जाता था, ये जो हम लोग अंडरस्टैंड नहीं कर पाते थे वो यहाँ पे आके हमने समझा। दुनिया भर में ये हफ्ता हर साल इंतहाई जोशो खरोश से मनाया जाता है, जिससे नई नस्ल को खलाई साइंस और इस मैदान में इस्तेमाल होने वाली जदीद टेक्नोलॉजी को समझने में मदद मिलती है। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क में खिला के बारे में जानने का ये रुझान यकीनन काबिल सताइश है और यही शौक मुस्तकबिल में इस मैदान में मुल्क की तरक्की का जामिन साबित हो सकता है। कैमरामैन अदील अली के साथ राजा मोहम्मद साकिब, दुनिया न्यूज़, कराची। और नाज़रीन, अब एक नज़र में सुबह सिंध की चंद अहम खबरें। सांगड़ पुलिस ने डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के हुक्म पर जमींदार हाजी खान भंबरों की निजी जेल पर छापा मारकर 7 खवातीन और 2 बच्चों समेत 12 हारी बाजियाब करा लिए। हारी अशोक का कहना है कि वो गुज़िश्ता 3 साल से हाजी खान के पास खेती बाड़ी कर रहे हैं, मगर उन्हें मुनाफे तो दरकिनार खर्च के लिए भी कुछ नहीं दिया जाता। उल्टा जमींदार हर फसल पर उनके जिम्मे 80,000 रुपए का कर्ज निकाल लेता है और असलहे के जोर पर दिन रात काम लेता था, जिसकी वजह से उनके बच्चे भूखो इफलास का शिकार थे। उसका कहना था कि हाजी खान का कहना है कि वो उसके 3 लाख रुपए के मकरूज हैं, लेकिन उनके साथ कभी हिसाब किताब नहीं किया। बाजियाब हारियों डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज की अदालत में पेश किया गया, जहां अदालत ने उनका मौक़िफ़ सुनने के बाद उन्हें मर्जी की जिंदगी गुजारने का हुक्म दिया और पुलिस को हुक्म दिया कि हारियों को जहां वो जाना चाहते हैं बहिफाजत पहुंचाया जाए। स्पीकर सिंध असेंबली निसार अहमद खोड़ो ने कहा है कि हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद आएगी, ना हुकूमत तब्दील होगी। दादू में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि मुल्क में सिविलियन हुकूमत ही कायम रहनी है और यह अवाम का फैसला है। उन्होंने कहा कि अदलिया ने आमरों के इक़दाम तौसीक की तो वो भी मुजरिम होगी। मुस्लिम लीगी दहरों के लहाक के बारे में उन्होंने कहा कि जमहूरियत में सबको इत्तेहाद बनाने का हक है। उन्होंने कहा कि तूरी बंद समेत दीगर शिगाफों की तहकीकात के लिए जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बना दिया गया है, जो 3 हफ्ते में रिपोर्ट देगा। उनका कहना था कि खैरपुर नातिन शाह से सैलाबी पानी निकालने के लिए कराची सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट से डी वाटरिंग पंप्स की फराहमी के लिए चीफ सेक्रेटरी सिंध को अहकामात जारी किए हैं। साबिक वज़ीर आला सिंध लियाकत जदोई ने कहा है कि पीपल्स पार्टी की नज़र में करप्शन, उकरवा परवरी,
اپنے لیڈر مروانے، ادارے تباہ کروانے اور ملک کی بنیادیں کھوکھلا کرنے کا نام جمہوریت ہے۔ لاڑکانہ کے قریب درگاہ مشوری شریف میں جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے لیاقت جتوئی نے کہا کہ پیپلز پارٹی سیاسی پارٹی نہیں بلکہ قبضہ مافیا بن چکی ہے، جس نے بے نظیر بھٹو کو شہید کروا کے پارٹی اور حکومت پر قبضہ کیا اور ملک میں کرپشن کی انتہا کر دی۔ لیاقت جتوئی نے کہا کہ کالا باغ ڈیم کے حوالے سے پرویز مشرف کو بھی جواب دے دیا تھا کہ ہم اس کے مخالف ہیں اور اب بھی اس کی شدید مخالفت کرتے ہیں۔ لاڑکانہ پریس کلب کے سامنے ڈی سی او کے خلاف برطرف کیے جانے والے ضلعی دفتر کے ملازموں نے احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اس موقع پر مظاہرین نے صحافیوں کو بتایا کہ وہ 8 سال سے ضلع حکومت کے مختلف دفاتر میں کام کر رہے تھے، لیکن نئے تعینات ہونے والے ڈی سی او نے ہمیں بغیر کسی وجہ سے بے روزگار کیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ڈی سی او انہیں فارغ کر کے اپنے من پسند افراد کو بھرتی کرنا چاہتا ہے، جس کے خلاف سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ میں کیس داخل کر دیا گیا ہے۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ، صوبائی وزیر قانون محمد ایاز سومرو اور دیگر سے اپیل کی ہے کہ وہ 8 سال سے کام کرنے والے ملازمین کو دوبارہ ملازمتوں پر بحال کر کے ان کے بال بچوں کو فاقہ کشی سے بچائیں۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اگر ان کے جائز مطالبات نہ مانے گئے تو احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیا جائے گا۔ لاڑکانہ میں پولیو مہم کے سلسلے میں پولیو واک ہوئی، جس میں بڑی تعداد میں ڈاکٹروں، این جی اوز کے نمائندوں، اسکاؤٹس اور شہریوں نے شرکت کی۔ واک پرانی ڈی ایچ او آفس سے شروع ہوئی اور مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی پریس کلب کے باہر ختم ہوئی۔ ڈی سی او علیم لاشاری، ای ڈی او ڈاکٹر عبدالفتاح بھگیو اور دیگر نے خطاب کیا اور یہ بتایا کہ 3 روزہ مہم کے دوران ضلع بھر میں 5 سال تک کے 2,97,000 بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس کے لیے 668 موبائل ٹیمیں اور 72 سینٹر قائم کیے گئے ہیں۔ مارکیٹوں، بس اسٹینڈوں، ریلوے اسٹیشنز کے لیے بھی 64 گشتی ٹیموں کی تشکیل کی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سیلاب متاثرہ ریلیف کیمپوں میں بھی بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلوانے کے لیے 25 ٹیمیں بنائی گئی ہیں۔ ناظرین، صبح سندھ سے موصول ہونے والی رپورٹس اور خبریں آپ نے ملاحظہ کی۔ اب آپ کو لیے چلتے ہیں صبح بلوچستان کی جانب اور نظر ڈالتے ہیں بلوچستان کی چند اہم خبروں اور رپورٹس پر۔ ملکی تاریخ کے بدترین سیلاب نے جہاں زندگی کے تمام شعبوں کو شدید نقصان پہنچایا، وہیں شکارپور اور جکم آباد کے درمیان ریلوے ٹریک پر کٹ لگانے کے بعد کوئٹہ سے دوسرے شہروں کو جانے والی ٹرینوں کو منسوخ کر دیا گیا تھا۔ اب 2 ماہ کا عرصہ گزرنے کے بعد ریلوے ٹریک کو بحال کر کے ٹرین سروس دوبارہ شروع کر دی گئی ہے۔ کوئٹہ سے پشاور جانے والی ٹرین کوئٹہ ایکسپریس، راولپنڈی کے لیے جعفر ایکسپریس اور کراچی جانے والی بولان میل، جنہیں 14 اگست کو بند کر دیا گیا تھا، ہزاروں مسافروں کو لے کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہوئی۔ 2 ماہ سے کوچوں میں کئی گنا کرایہ دینے پر مجبور مسافر ٹرینوں کے دوبارہ چلنے کے بعد خوش نظر آئے۔ کوئٹہ سے ٹرینیں بند ہونے سے مسافروں کے علاوہ اسٹیشن پر کام کرنے والے 100 کے قریب کلیوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹرین چلنے کے بعد انہیں دوبارہ روزگار مل گیا ہے۔ پشاور، راولپنڈی اور کراچی سے آنے والی ٹرینیں آج شام دوبارہ 2 ماہ کے بعد کوئٹہ پہنچیں گی، جبکہ ریل بحال ہونے سے اسٹیشن کے باہر سوزوکی اور رکشے چلانے والے بھی خوش ہیں۔ کوئٹہ سے ٹرینوں کے چلنے کے ساتھ ساتھ اسٹیشن پہ کام کرنے والے افراد کا روزگار بھی بحال ہو گیا ہے۔ کیمرامین سلمان فیصل کے ساتھ فرید اللہ خان، دنیا نیوز، کوئٹہ۔ اور ناظرین، اب ایک بریک کے بعد ملاحظہ کیجیے۔ ادبی تنظیم آوران لفظن کی گل کے زیر اہتمام گورنمنٹ ماڈل ہائی اسکول آوران میں ادبی پروگرام کا اہتمام کیا گیا۔